बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, तुम में से बेहतर वह है जो कुरान सीखे और सिखाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान सीखें और सिखाएं क्लास में आपका खैर मकदम है। शुरू करने से पहले मैं आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ। कुरान सीखने, सिखाने, पढ़ने पढ़ाने के मामले में मैं माशरे को काफ़ी नज़दीक से समझने की कोशिश किया हूँ। हमने काफ़ी लोगों को देखा है कि उम्र हो गई मगर कुरान पढ़ना नहीं जानते, और अगर जानते हैं तो कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है कि जो जानते हैं वह सही है या गलत। काफ़ी लोग तो गलत को सही समझकर पढ़ते रहते हैं। हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतने मशरूफ़ हैं कि वक्त ही नहीं मिलता। काफ़ी लोग तो वक्त निकाल पाते हैं और सीखना भी चाहते हैं मगर सही सेटअप नहीं हो पाता, या शर्मिंदगी होगी इसलिए सीखने के लिए सामने नहीं आते, या एहसास कमतरी की वजह से ये सोचते हैं कि मैं नहीं सीख सकता हूँ, मेरी ज़ुबान नहीं टूटती, वगैरह वगैरह। इसलिए यहाँ पर मैं कुरान सीखने और सिखाने का कुछ अलग अंदाज, आसान से आसान तरीक़ा और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली ज़ुबानें अपनाने की कोशिश किया हूँ। सिर्फ बेसिक लेवल तक, बहुत ही डीप में नहीं। डीप से मुराद है मुकम्मल क़वाइद, तजवीद वगैरह नहीं, यहाँ पर सिर्फ बेसिक लेवल तक। एक बात और, कुरान को सही से पढ़ने के लिए मखरज का भी सही होना बहुत ज़रूरी है। तो आपसे दरख्वास्त है कि किसी अच्छे मौलवी, क़ारी साहिबान से मखरज की सही अदायगी सीख लें। वैसे यहाँ पर तो हम सीखने की कोशिश करेंगे ही इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। मेरा मानना है कि मखरज के लिए आमने सामने बैठकर जल्दी और अच्छी तरह सीखा सिखाया जा सकता है। कुरान पढ़ने के लिए कायदा से शुरुआत होती है, जिसमें नूरानी कायदा बहुत मशहूर है। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ, अलिफ नहीं, अलिफ, बा, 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 ता, ता, सा, सा। सा के आवाज़ के लिए ज़ुबान की नोक को ऊपर वाली दांत के अगला हिस्सा, ऊपर वाली दांत का जो फ्रंट का जो हिस्सा होता है उस दांत के नीचे आप सटाएं तो इसकी आवाज़ निकलेगी सा। जीम, हा, हा नहीं, हा, खा, खा नहीं, खाना वाला खा नहीं, खा, खा। दाल, दाल, दाल की आवाज़ के ऊपर भी गौर करें। दाल की आवाज़ सेम सा के जैसे निकलेगी। ज़ुबान का अगला, ज़ुबान का जो नोक है वो ऊपर वाली दांत, फ्रंट दांत के जो अगला हिस्सा है उसके नीचे आप लेकर जाएं तो दाल की अदायगी होगी। रा, रा नहीं, रे भी नहीं, रा, जा, सीन, शीन, साद, राद। अरबी कायदा में राद की आवाज़ बहुत मुश्किल है, तकरीबन मेरे नज़दीक। राद की आवाज़ निकलेगी ज़ुबान की जो दाएं या बाएं किसी भी एक साइड का जो ज़ुबान का जो कॉर्नर है, मेरे नज़दीक जो है ये राद की जो अदायगी है इसकी आवाज़ थोड़ी सी मुश्किल है। राद की आवाज़ निकलती है जो हमारे जो ज़ुबान है, ज़ुबान का राइट साइड का कॉर्नर लाइन, राइट साइड का ज़ुबान ऊपर की दांत के राइट साइड में मिलेगा। उसी हिसाब से आप लेफ़्ट साइड के भी मिला सकते हैं। तो ज़ुबान राइट साइड के जो ज़ुबान है, ये ज़ुबान का जो लाइन है राइट साइड का कॉर्नर, यह ऊपर वाले दांत के राइट साइड के दांत से मिलेगा। तो इसकी आवाज़ निकलती है राद। पा, ज़ुबान को गोल करें, पा, वा, आइन,
غین غین، فا فا نہیں، فا، قاف قاف نہیں، قاف، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا یہ لکھنے والے حروف ہیں، اس کو پہچاننا ہے تاکہ ہمیں قرآن شریف پڑھنے میں آسانی ہو۔ الف، اس میں ہے لام اور الف، لام الف، لام الف، یہ سب مختلف شکلیں ہیں، لکھنے میں استعمال ہوتے ہیں، ملا کر لکھنے میں استعمال ہوتے ہیں۔ با الف، لام الف، لام، لام الف، لام، ہا، لام الف، با، لام، با، کاف، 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 با، کاف، با، کاف الف، کاف الف، با، کاف، تا، تا، کاف، ثا، با، تا، ثا، نون، یا، با الف، نون الف، تا الف، یا الف، ثا الف، با سین، یا سین، نون سین، تا سین، ثا سین، ثا جیم، تا ہا، نون خا، یا ہا، با جیم، یا میم، با میم، نون میم، تا میم، ثا میم، با یا، اس میں دو یا ہے، ایک یہ دو نقطہ والا اور یہ والا یا، نون یا، تا یا، ثا یا، نون با لام، تا نون لام، با یا لام، یا تا لام، ثا لام، نون با نون، با نون نون، تا یا نون، یا تا نون، ثا نون، جیم، ہا، خا، ہا، ثا، خا با، جیم تا، تا ہا تا، یا جیم با، با خا تا، تا ہا، اگر اس گول والے کے اوپر میں اگر ہم نقطہ ڈال دیتے ہیں تو تا، اور نقطہ ہٹ جائے گا تو ہا، با تا، یا ہا، یہ سیم ہے، اس کے اوپر نقطہ ہٹ گیا اس لیے یہ ہا ہو گیا، یا ہا، تا ہا، نون تا، یا سیم، 1 2 3 4 5 یہ سب سیم نفس ہے، ایک ہے، صرف نقطہ رہے گا تو تا، اور نقطہ ہٹ گیا تو ہا، ہا، یا ہا، با، با ہا الف، با ہا میم، دال، ذال، جیم دال، خا ذال، را زا، جیم را، خا زا، را زا، یا را، تا زا، سین، شین، سین، لام، شین لام، صاد، راد، طا، وا، صاد با، طا با، راد الف،
ضا عین سوری ضا الف عین غین حمزہ عین زا غین زا را کے بعد سوری غین را صاد عین راد غین راد غین با عین دال تا غین ذال حمزہ بشکل الف حمزہ بشکل واو حمزہ بشکل یا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام یا فا میم میم ہا میم لام میم تا میم تا میم تا بار بار دیکھیں حروف کو پہچانیں انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ